अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू होने के एक माह से जायद का अरसा गुजरने के बाद भी रूस अभी तक ये जंग जीत नहीं सका। इब्तदाई तौर पर ख्याल किया जा रहा था कि रूसी फौज चंद दिनों में जंग जीत जाएगी, लेकिन ये जंग एक माह से जायद जारी रहने के बावजूद फिलहाल रूस फातेह बनने की पोजीशन में नहीं है। जैसे जैसे यूक्रेन के खिलाफ जंग तूल पकड़ती जा रही है, रूसी फौज की सलाहियत और हिकमत अमली दोनों पर सवालात उठने लगे हैं। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि एक माह बाद भी रूस के यूक्रेन की जंग ना जीतने की क्या वजह है, आखिर यूक्रेन के रूस के सामने खड़े होने की अहम वजूहात क्या हैं। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, अर्बन वारफेयर यानी शहर के अंदर लड़ी जाने वाली जंग में दिफा करने वाले मुल्क को एडवांटेज हासिल होता है। शहर के अंदर मौजूद इमारतें और दीगर स्ट्रक्चर छुपने और पनाह लेने के नुक्ता नज़र से न सिर्फ दिफा करने वाले को फ़ायदा देते हैं, बल्कि इसको दुश्मन के ऊपर सरप्राइज अटैक करने में भी एडवांटेज देते हैं। शहरी इलाकों में मौजूद शहरी या फौजी आसानी से दुश्मन के काफिले पर हमला करके एक जगह से दूसरी जगह मूव कर जाता है, क्योंकि वो इस सारे इलाके और ठिकानों समेत दुश्मन की पेशकदमी के मुमकिन रास्तों से काफ़ी हद तक आगाह होता है। जबकि इसके मुकाबले में हमलावर के पास शहर में दाखिल होने और कब्जा करने की महदूद ऑप्शंस होती हैं। आमतौर पर इस प्रेडिक्टेबल रास्तों जैसा कि गलियों और दीगर सड़कों से दाखिल होना पड़ता है। ये एक ऐसा गैर मसावी अर्बन वारफेयर सिनेरियो होता है जिसमें हमला आवर फौज के 10 सिपाहियों के मुकाबले के लिए एक फौजी ही काफ़ी समझा जाता है। आपने यूक्रेन के अर्बन यानी शहरी इलाकों में रूसी बख्तरबंद गाड़ियों और इसके अलावा टैंक्स को निशाना बनते देखा होगा, जिसमें शहर में मुख्तलिफ गली कूचों और घरों में मौजूद यूक्रेनी फौजी या आम शहरी इनको कामयाबी से निशाना बनाते दिखाई दिए हैं। अर्बन वारफेयर के लिए बाकायदा तरबियत या हैंड ऑन एक्सपीरियंस भी बहुत ज़रूरी है, जो मेरे ख्याल से रूस की फ़ौज को नहीं था। और दूसरी जानब यूक्रेन को अर्बन वारफेयर में इस्तेमाल होने वाले हथियार जैसा कि RPGs और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स के अलावा शोल्डर फायर एंटी एयरक्राफ्ट वेपन्स की खातिरखा सप्लाई न सिर्फ जंग से पहले जारी थी, बल्कि दौरान जंग भी इस मामले में अमरीका समेत हर यूरोपीय मुल्क ने यूक्रेन को ये वेपन सप्लाई करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, जिसकी खबरें हम अपनी डिफेंस अपडेट्स में आपके साथ तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करते आ रहे हैं। फ्रेंड्स, दुश्मन पर कारी ज़रब के लिए दुश्मन के अहम ठिकानों और इसके असासों की प्रिसाइज इंफॉर्मेशन यानी ठीक मालूमात बहुत ज़रूरी समझी जाती हैं। रूस की फ़ौज भी इस मामले में कोई खातिर खास सलाहियत नहीं दिखा सकी। यही वजह है कि इस वक्त भी रूस यूक्रेन के एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम्स को मुकम्मल तौर पर नकारा नहीं बना सका। इसमें दो वजूहात हो सकती हैं। एक तो ये कि रूस के पास या तो इन ठिकानों की सही इन्फॉर्मेशन नहीं थी, या फिर इसके हमले इतने प्रिसाइज नहीं थे, और हो सकता है ये दोनों वजूहात ही हों। वैसे पेंटागन की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के पास मिसाइल्स की तो अच्छी खासी खेप मौजूद है, लेकिन इसमें गाइडेड मिसाइल्स की कमी है। यहाँ एक और बात भी ऐड करता चलूँ कि रूस के पास प्रिसीशन स्ट्राइक सलाहियत या वेपन्स की कमी की वजह से उसने यूक्रेन के खिलाफ स्कंदर जैसे बैलिस्टिक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया, वरना प्रिसीशन स्ट्राइक सलाहियत यानी गाइडेड मिनिशन की सूरत में उसे शायद बैलिस्टिक मिसाइल्स के इस्तेमाल की ज़रूरत पेश ना आती। रूस भले ही दुनिया की सुपर पावर में शामिल है, लेकिन दिफाई अखराजात के मामले में वो अमेरिका, चीन, हत्ता कि हिंदुस्तान से भी पीछे है। दिफा पर कम खर्च का मतलब फ़ौज की तजदीद कारी में कमी है। गो कि ये इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं, लेकिन फिर भी इसका इम्पैक्ट ज़रूर है। मिसाल के तौर पर रूस के पास बहुत ज़्यादा तादाद में कॉम्बैट ड्रोन्स और प्रिसीशन स्ट्राइक वेपन्स के अलावा इंटेलिजेंस के नुक्ता नज़र से प्रिसाइज इंफॉर्मेशन का भी फुकदान था। जंग शुरू होने के एक माह बाद भी रूसी एरोस्पेस फोर्सेज, जिसे VKS कहा जाता है, यूक्रेन के आसमानों पर अपनी बर्तरी साबित नहीं कर पाई। फ़िज़ाई बर्तरी का मतलब होता है कि किसी मुल्क की फ़िज़ाई हदूद पर इस तरह गलबा हासिल करना कि मुखालिफ फ़ौज की मज़ाहमत के इम्कानात ना होने के बराबर हों। वैसे तो गुज़श्ता दहाई में रूस ने अपनी फ़िज़ाई सलाहियत को बढ़ाने के लिए दुनिया के सबसे बेहतरीन फाइटर जेट्स जैसा कि Su-30, Su-35 और Su-34 जैसे लड़ाका तैयारों के लिए अरबों डॉलर खर्च किए हैं, लेकिन सवाल ये है कि यूक्रेन के आसमानों पर उसके बावजूद रूसी फ़ौज अपना तसल्लुत कायम क्यों नहीं कर सकी। हालिया दिनों में तो इसके सबसे एडवांस समझे जाने वाले Su-35 तैयारे को भी मार गिराया गया है, जबकि इससे पहले हेलीकॉप्टर्स Su-30 और Su-34 जैसे तैयारों को
مار گرائے جانے کی اطلاعات تو تواتر سے سننے کو ملتی رہی ہیں۔ یوکرین کے خلاف جنگ کے آغاز کے بعد سے روسی فوج کے لیے سب سے بڑا مسئلہ اس کی پلاننگ کے فقدان کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ جنگ شروع ہونے کے بعد بھی روسی افواج کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ انہیں جانا کہاں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے موقعوں پر موقع ملتے ہی وہ ہتھیار ڈال رہے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے خلاف لڑائی کے پہلے 2 ہفتوں میں 5 سے 6 ہزار روسی فوجی مارے گئے، یعنی تقریباً 400 فوجی روزانہ۔ 1945 کے بعد دنیا میں کہیں بھی روسی فوج کو اتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچا۔ افغانستان کے ساتھ سوویت جنگ کے دوران بھی ہر روز اوسطاً 5 روسی فوجی مارے گئے تھے۔ گو کہ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کو حتمی تصور نہیں کیا جا سکتا، لیکن میرے خیال سے پلاننگ یعنی منصوبہ بندی کے اعتبار سے روس نے شروع میں زیادہ تر گن شپ ہیلی کاپٹرز اور کمانڈوز کی ٹیموں کو بھیج کر یوکرین کے اہم ٹھکانوں اور علاقوں پر قبضہ کرنے کا سوچا، کیونکہ روس کی پلاننگ میں یوکرین عسکری اعتبار سے اس سے نمبرز اور ہتھیاروں کے لحاظ سے اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن روس کی یہ پالیسی تقریباً ناکام رہی اور مجبوراً اسے اپنی ایئر فورس کو میدان میں لانا پڑا، جبکہ نیوی کروز میزائلز اور اب ہائپر سونک کروز میزائلز کا استعمال اس کے علاوہ ہے۔ یوکرین کی فوج نے اس جنگ میں روس کے لاجسٹکس اور سپلائی لائن کو سب سے زیادہ نشانہ بنایا ہے۔ اس کی وجہ سے بھی روس کو جنگ میں برتری حاصل کرنے میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ رپورٹس کے مطابق یوکرین نے روس کے 60% ٹینکوں کو تباہ کر دیا ہے اور روس کی لاجسٹک سپلائی چین پر انتہائی اسٹریٹجک طریقے سے حملہ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے روس اپنے فوجیوں کو اس رفتار سے مدد نہیں پہنچا پا رہا جو جنگ میں پیش قدمی کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ واضح ہے کہ اس معاملے میں یوکرین کے زیر استعمال ترک ساختہ TB2 ڈرونز نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس ڈرون کی روسی قافلوں کو نشانہ بنانے کی فوٹیجز آپ پہلے ہی دیکھ چکے ہوں گے۔ ماہرین کے مطابق لاجسٹک اور سپلائی لائن میں رکاوٹ کی وجہ سے کیف میں روسی ٹینکوں کا ایک طویل قافلہ ہونے کے باوجود روس دارالحکومت کیف پر قبضہ نہیں کر سکا، کیونکہ اس کے بیشتر ٹینکوں میں تیل نہیں تھا۔ یاد رہے کہ لاجسٹکس یا رسد کا فوج کے معاملے میں مطلب افواج کو ایندھن، ہتھیار اور ضروری خوراک وغیرہ فراہم کرنا اور نقل و حمل وغیرہ کے انتظامات کرنا ہوتا ہے۔ ویسے تو ہر ٹائپ کی جنگ، لیکن اربن وارفیئر میں چین آف کمانڈ اور کنٹرول کے لیے اسپیشل سوفسٹیکیشن ضروری ہوتی ہے۔ تاہم اس معاملے میں بھی روس کی آرمڈ فورسز میں فقدان دیکھنے کو ملا ہے، یا اس کی ایک وجہ آبجیکٹیوٹی کی کلیئرٹی نہ ہونا بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ روس کا آبجیکٹیو ہی بس اسی حد تک تھا کہ یوکرین کی فوجی قوت اور دفاعی صنعت کو نشانہ بنایا جا سکے، لیکن میرے مطابق روس نے جتنی زیادہ فوج اس جنگ میں استعمال کی ہے، اس سے لگتا نہیں کہ روس کا آبجیکٹیو صرف اسی حد تک محدود تھا۔ کہا جاتا ہے کہ روس اس جنگ میں 1.5 لاکھ سے لے کر 2 لاکھ کے قریب فوج استعمال کر رہا ہے، جبکہ ایئر فورس کے ایسڈز، کروز میزائلز اور نیوی کا استعمال اس کے علاوہ ہے۔ روسی حملے کے بعد سے یوکرین میں فوج کے ساتھ ساتھ عام لوگ بھی ہر ممکن طریقے سے روس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ ہزاروں یوکرینی شہریوں نے لڑنے کے لیے ہتھیار بھی اٹھا لیے ہیں۔ نیشنل گارڈ آف یوکرین کے مطابق یوکرین پر روس کے حملے کے بعد سے اب تک 1 لاکھ سے زائد یوکرینی شہری یوکرینین فوج کی والنٹیئر برانچ میں شامل ہو چکے ہیں۔ جنگ شروع ہونے کے بعد روسی ٹینک کے سامنے کھڑے تنہا یوکرینی شخص کی تصویر دنیا بھر میں وائرل بھی ہوئی تھی۔ یہ تصویر دراصل طاقتور روس کے سامنے یوکرین کے عوام کے حوصلے کی عکاسی کرتی ہے۔ اس جنگ میں یوکرین کے صدر زیلنسکی اور فوج کی حکمت عملی کے ساتھ ساتھ اس کے حوصلے نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے، جس کا فائدہ بلا شبہ یوکرین کو ملا ہے۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق روس کے مقابلے میں یوکرین کے صرف 50% فوجی جنگ میں ہلاک ہوئے ہیں۔ یوکرین کی روس کے خلاف اب تک مزاحمت کے پیچھے مغربی ممالک کی ملٹری اسٹریٹجی اور اسلحہ کی سپلائی کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ گو کہ روس نے یوکرین پر حملہ تو فروری میں کیا، لیکن یوکرین کے فوجیوں کی تربیت اور اسلحہ کی فراہمی امریکہ، کینیڈا اور برطانیہ کی جانب سے کافی عرصے سے تسلسل کے ساتھ جاری تھی۔ لیکن یہاں سب سے اہم بات تقریباً تمام قریبی یورپی ممالک کی یوکرین کو اسلحہ فراہمی کے ساتھ سپورٹ ہے، جو تسلسل سے جاری ہے۔ اب تک یوکرین کو جرمنی، سویڈن، امریکہ، پولینڈ، چیک ریپبلک، برطانیہ، کینیڈا، پرتگال، رومانیہ، آسٹریلیا، بیلجیم، فرانس، فن لینڈ، ناروے، اسرائیل، ڈنمارک، یونان اور نیدرلینڈز جیسے ممالک ہزاروں کی تعداد میں
शोल्डर फायर एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स, लेवटिंग मिनिशन, बुलेट प्रूफ जैकेट्स, हेलमेट्स, आरपीजीज, आर्मर्ड व्हीकल्स, पिस्टल्स, फ्यूल, नाइट विजन गॉगल्स, हत्ता के गन्स फराहम कर चुके हैं और माली इमदाद इसके अलावा है। मेरी नज़र में असले की बगैर किसी रुकावट तरसील माली और मोरल सपोर्ट यूक्रेन के दिफा और रूस की इस नाकामी के सबसे अहम पहलुओं में से एक है। आपकी यूक्रेन और रूस जंग के बारे में क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।